अजीज़ान मन आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ सोल्जर स्पीक्स के ऊपर। अजीज़ान मन पाकिस्तान के अंदर एक एंटी इंडिया नैरेटिव बनाने की बड़ी शिद्दत के साथ कोशिश की जा रही है। उनकी अपनी वजूहत हैं क्योंकि जो जंग हुई है वो आपके सामने है और हिंदुस्तान और पाकिस्तान की इतनी जंगें हो चुकी हैं और हिंदुस्तान के अंदर एंटी पाकिस्तान नैरेटिव बिकता है और पाकिस्तान के अंदर एंटी इंडिया नैरेटिव बिकता है, जिसके ज़रिए दोनों तरफ के जो हुक्मरान हैं वो अवाम के असल मसाइल से तवज्जो हटाने चाहते हैं, हटाने की कोशिश करते हैं। लेकिन आज जो हम बात करने जा रहे हैं अज़ीज़ान मन, वो एक इंतहाई अहम और संगीन मसला है जिसके ऊपर मैं मुसलसल रिपोर्टिंग तो कर रहा हूँ, लेकिन ये बहुत ज़्यादा सेंसिटिव टॉपिक है और करंट अफेयर बिल्कुल हालिया ये टॉपिक है। हिंदुस्तान ने इंडिया के साथ जो रीजनल टेंशन्स है वो अपनी जगह के ऊपर, ये जो नैरेटिव बनाने की कोशिश की जा रही है वो अपनी जगह के ऊपर, लेकिन बाकायदा तौर के ऊपर इंडिया ने पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान बेस्ड जो मिलिटेंट ग्रुप्स हैं, आपको पता ही है पाकिस्तान के अंदर हाफिज सईद साहब भी हैं और पाकिस्तान के अंदर मौलाना मसूद अजहर साहब भी हैं और उनको बाकायदा तौर के ऊपर स्टेट की प्रोटेक्शन हासिल है, स्टेट की सिक्योरिटी हासिल है। लेकिन जो आपको पता है जो कश्मीर में जो टूरिस्ट के ऊपर अटैक हुआ था, उस टूरिस्ट अटैक जो पहलगाम अटैक भी जिसको बोलते हैं, उसकी बाकायदा तौर के ऊपर चार्ज शीट फाइल कर दी गई है हिंदुस्तान की जानिब से, जिसकी वजह से हालात जो है वो मजीद खराब से खराब तर होने की तवक्को की जा रही है। अब हाल ही में इस वक्त इंडिया ने एंटी टेररिज्म एजेंसी जो इंडिया की है, उसने एक फॉर्मल लीगल चार्ज फाइल किया है पाकिस्तान बेस्ड मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन लश्कर तैयबा और रेजिस्टेंस फ्रंट के खिलाफ। ये चार्जेस जो है वो पहलगाम कश्मीर टूरिस्ट अटैक के हवाले से फाइल किए गए हैं, जिसमें 26 लोग मारे गए थे। इंडिया बोलता है कि ये अटैक पाकिस्तान के अंदर से प्लान और फैसिलिटेट हुआ था। इस्लामाबाद ने इन इल्जामात को कहा है कि जनाब सख्ती से उन्होंने इस्लामाबाद ने इनकार किया। मेरे ऊपर जाती तौर पे इल्जाम लगाया जाता है कि मैंने अपने जराये के तहत ये बात बताई थी और मैं अपनी बात के ऊपर आज भी खड़ा हुआ हूँ कि पहलगाम का जो हमला था वो आईएसआई के स्पेशल ऑपरेशन डायरेक्टरेट के डायरेक्टर जनरल मेजर जनरल शहाब असलम ने जनरल आसिम मुनीर जो के अहकामात के ऊपर किया था और जनरल आसिम मलिक को भी इस बात का पता था, डीजीआईएसआई को, क्योंकि 5 दिन की जंग 4 दिन की जंग के नतीजे में आसिम मलिक साहब ने डिक्लेयर और मुनीर साहब ने विक्ट्री डिक्लेयर की और खुद को फील्ड मार्शल प्रमोट किया और आज दिन तक उसको जो है वो बेच तो रहे हैं। लेकिन ये बात जो मैंने की थी, मैं अपने जराये की खबर के साथ आज भी जो है वो खड़ा हूं। लेकिन बहरहाल पाकिस्तान सख्ती से लीगली इसको डिनाई करता है, कहता है कि आपके पास कोई भी इसका किसी किस्म का एविडेंस नहीं है। ठीक है, अब एविडेंस है या नहीं है वो तो तहकीकात होंगी तो सामने आ जाएगा, बहुत चीजें सामने आ जाएंगी। लेकिन इंडिया ने अगर चार्जशीट फाइल की है और इंडिया का अगर लीगल एक्शन सामने आया है तो ये आज से पहले तक पाकिस्तान और हिंदुस्तान की आज़ादी की 78 साल, अब तो 69 साल भी कुछ अर्से बाद होने वाले हैं, इस तारीख में ये फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड है। ये बात ध्यान रखिए, पहली दफा इस तरह काम हो रहा है। 1000 तकरीबन 600 सफ़े हैं, 1597 पेजेस का चार्जशीट में इंडिया ने डिटेल के साथ लिखा है कि अटैक का प्लानिंग जो है और इसका एग्जीक्यूशन पाकिस्तान लिंक्ड मिलिटेंट ग्रुप्स ने की थी। पहले वो ये बात करते हैं, फिर वो कहते हैं कि कुछ लोग जिन्हें पकड़ लिया गया है उन पर वेजिंग वॉर अगेंस्ट इंडिया जैसे हैवी चार्जेस लगाए गए हैं, जिस तरह मुंबई अटैक के बाद आपको पता ही लगाए गए थे। और अब तो फिल्में धुरंधर भी बन रही हैं, उसका एक एनालिसिस भी मैं चाहूंगा, एक न्यूट्रल एनालिसिस बहरहाल होना चाहिए और मैं और सबीन वो एनालिसिस आपको प्रेजेंट करेंगे। कोशिश कर रहे हैं बस जल्दी आपको प्रेजेंट करें। ये वापस आते हैं टॉपिक के ऊपर। ये जो लीगल एक्शन है ये एक ऑफिशियल कोर्ट लेवल डोजियर है, ठीक है जी, जो 1000 से 1600 पेजेस है, 3 पेजेस कम। अब न सिर्फ मीडिया इसके ऊपर रिपोर्टिंग कर रहा है जिसने इशू बिल्कुल, जिसकी वजह से बहुत ज्यादा ये सीरियस हो जाता है इशू, बल्कि हर तरफ इसके ऊपर बात की जा रही है, लेकिन पाकिस्तान में इसके ऊपर बात नहीं हो रही। और जो पाकिस्तान में जिन मामलात के ऊपर बात नहीं होती उन मामलात के ऊपर आपका भाई आवाज उठाता है पाकिस्तान के अंदर, क्योंकि ये सीरियस मामलात हैं और इन्हीं मामलात को बुनियाद बना के अगर पाकिस्तान के अंदर फस्तायत जारी रखी जाएगी तो इसकी तो भी इजाजत नहीं दी जा सकती एक तरफ, और दूसरी तरफ आवाम को सच बताना बहुत जरूरी है ओवरऑल, क्योंकि खित्ते के अंदर अगर इसका असर देखा जाए इंडिया और पाकिस्तान के ताल्लुकात का तो पूरे खित्ते के ऊपर उसका असर होगा, उसका अफगानिस्तान के अंदर, साउथ एशिया के अंदर हर जगह असर होता है, क्योंकि ये चार्जेस सिर्फ और सिर्फ लीगल मैटर नहीं है। बात समझिए,
بلکہ دو نیوکلیئر آرمڈ نیبرز کے درمیان ٹینشنز کا ایک بہت بڑا ڈائمنشن ہے جو سامنے آ گیا، اور پاکستان کے اندر یہ کہا جا رہا ہے کہ ہندوستان اب ہمارے اوپر حملے کی تیاری کر رہا ہے، اور ہمارے ذرائع کہتے ہیں کہ نہیں، حملہ ہندوستان کو سوٹ نہیں کرتا، وہ ایکسرسائز ضرور کریں، اگریسو پوسچرنگ ضرور کریں، لیکن حملہ نہیں کریں گے۔ لیکن پاکستان کی جو آفیشیل جو ایک سٹانس ہے وہ یہ ہے کہ جناب ہندوستان حملہ کرے گا۔ پاکستان کے اندر یہ بات چیت چل رہی ہے کہ مودی سرکار ایک دفعہ پھر حملے کی تیاری کر رہی ہے۔ انڈیا اپنی سیکیورٹی نیریٹو کو ایک طرف تو واضح طور کے اوپر اس چارج شیٹ کے ذریعے اسٹرینتھن کر رہا ہے، اس کی وجہ سے بھی پاکستان کے اندر خوف برپا ہے۔ پاکستان ہر بار کی طرح ان الزامات کو ڈینائی کر رہا ہے، وہ بھی آپ کے سامنے ہی ہے تمام کے تمام معاملات، اور ہندوستان مخالف جذبات کو بھی بھڑکایا جا رہا ہے۔ کلپس لگا کے آصف منیر کی، مولویوں کو جو انہوں نے اسلام آباد میں حالیہ ڈیبیٹ کی، وہ دکھا کے ایک دکھایا جا رہا ہے کہ جناب نہیں، بہت زندہ باد ہے، آپ نے تو پہلے رافیل گرائے تھے اور اب ہم یہ گرا دیں گے، وہ گرا دیں گے۔ ایئر ڈیفنس آپ کا ابھی بھی اس وقت ونربل ہے، یہ ڈر فوج کے اندر موجود ہے کہ اگر ہمارے اوپر حملہ ہوتا ہے، دوبارہ سے میزائل آتے ہیں تو ہمارا ایئر ڈیفنس ونربل ہے، اور فوج خود کہتی ہے کہ ہمارے ایئر ڈیفنس کا بہت زیادہ نقصان ہوا ہے۔ اسی لیے خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ سے 50 لاکھ روپے دلوائے گئے حال ہی کے اندر، جو نقصان فرنٹیئر فورس ریجیمنٹ اور پٹھان ٹروپس جو کہ پنجاب ریجیمنٹ کا بھی حصہ ہے ان کا ہوا تھا۔ اور اس کا امپیکٹ، یہ جو اس وقت معاملات دوبارہ سے گمبھیر ہوتے چلے جا رہے ہیں، اس کا صرف دو ملکوں کے ریلیشن کے اوپر جو ہے وہ ان تک امپیکٹ محدود نہیں رہا، بلکہ ریجنل سٹیبلٹی، آپ سیکیورٹی کوآپریشن اور انٹرنیشنل ڈپلومیسی کے اوپر بھی اس کا اثر پڑے گا۔ آئندہ آنے والے دنوں میں بڑا ہیوی اثر پڑنا چاہ رہا ہے۔ انڈیاز ڈپلومیٹک اور انٹرنیشنل اینگل اس معاملے کو لے کے، مدے کو لے کے، جس میں آپ نے دیکھا کہ ہندوستان اور پاکستان دونوں کی طرف سے، پاکستان کی طرف سے بلاول بھٹو زرداری پوری دنیا کے اندر پھرے اور انہوں نے بڑی سکسیسفل لابنگ کی، ایک ڈپلومیٹک کو اس کو بولا جاتا ہے، انڈینز بھی اس کو مانتے ہیں کہ ہاں جی بڑے زبردست ڈپلومیٹک کو وہاں پہ جو ہے چلایا گیا ہے۔ اور ششی تھرور ہندوستان کی طرف سے پوری دنیا کے اندر گئے، لیکن اس کا جو ری ایکشن تھا، خاص طور کے اوپر آکسفورڈ یونین کی جو ڈیبیٹ کینسل ہوئی، اس کے اوپر کہا یہ جا رہا ہے کہ پاکستان میں اس کو بیچا جا رہا ہے ایک جیت کے طور کے اوپر، کہ ہندوستان کو پتا ہے، کہ ہندوستان کہتے ہیں کہ بھائی پیسے بھی ہمارے پاس ہے، وقت بھی ہمارے پاس ہے، دنیا بھی ہمارے ساتھ ہے، کیونکہ مارکیٹ ہمارے پاس ہے، تو ہم ان کو دیکھ لیں گے۔ لیکن جب سفارتی تعلقات کی بات آتی ہے، ڈپلومیٹک سٹینس کی بات آتی ہے، انٹرنیشنل اینگل کی بات آتی ہے، تو انڈیا نے یہ لیگل فائل ایک فارمل کورٹ ریکارڈ میں ڈالی ہے، جسے وہ انٹرنیشنل فورمز کے اوپر بھی لیجٹمیسی دلا سکتا ہے۔ مطلب اگر کورٹ کا ریکارڈ ہے نا، کورٹ ڈاکومنٹ ہے، جہاں وہ پاکستان سے اکاؤنٹیبلٹی کو لنک کرنا چاہتے ہیں۔ اور آپ کو پتا ہے کہ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں ایک دفعہ پہلے بھی جا کے وہ جیت چکے ہیں، اور انہوں نے وزیر اعظم نواز شریف کا بیان چلایا تھا کہ انہوں نے کہا تھا کہ ہاں ہم نے ممبئی حملہ کیا تھا، ممبئی حملے کے اوپر جو ہے وہ انہوں نے اپنا سٹینس منوا لیا تھا انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کے اندر جا کے۔ اب بہت سے ایکسپرٹس یہ کہتے ہیں کہ یہ ملیٹنٹ اکاؤنٹیبلٹی نیریٹو کا لا بیسڈ فریم ورک میں اس کو جو کنورٹ کر دیا گیا ہے، اور جو پہلے صرف ایک پولیٹیکل کلیم تھا، اب اس کو اسٹرینتھ مل گئی ہے کہ اب بھائی یہ لیگل کلیم بن گیا ہے، اور اگر انٹرنیشنل جگہ پہ جائے گا تو پھر آپ سوچیں کہ کیا ہوگا۔ پاکستان کا رسپانس اور جو میسجنگ پاکستان سے آ رہی ہے، وہ بار بار یہ کہا گیا ہے کہ جی پاکستان جو ہے وہ پاکستان کی فوج جو ہے اور پاکستان کی افواج پاکستان اور پاکستان دہشت گردی ٹیررزم کے خلاف ہے۔ اسلام آباد نے اس ٹائپ کے تمام تر جو الزامات، الیگیشنز ہیں، ان کو ڈسمس کیا ہے اور کہا ہے کہ پروف یا ایویڈنس مانگتے ہیں کہ ہمیں ثبوت دو، وہ اس کی بات کرتے ہیں۔ اس سٹیج پر دونوں سائیڈ میوچل ڈسٹرسٹ اور فیکٹ ورسز ایلیگیشنز کا جو بیانیہ ہے کہ یار یہ فیکٹ ہے، یہ الزام ہے، فیکٹ ورسز ایلیگیشن کے نیریٹو کے اندر پھنسی نظر آ رہی ہیں۔ اب کون جیتے گا اس بیانیے کی جنگ کو، اور معاملہ جو ہے وہ لیگل ڈاکومنٹ کا کس طرف جائے گا؟ کیا اس کا امپیکٹ براڈر سیکیورٹی کے اوپر ہوگا ہندوستان اور پاکستان کی؟ پاکستان میں کہا جا رہا ہے کہ ہندوستان حملہ کرے گا ہمارے اوپر، ہم نے تیاری کرنی ہے، آپ تیار ہو جائیں۔ پوری قوم کو کہا جا رہا ہے کہ فوج کے ساتھ کھڑے ہو جائیں، کیونکہ ہندوستان حملہ کرنے والا ہے۔ فائدہ تو اگر ہندوستان حملہ اس طرح کا کرتا ہے تو پاکستان کی جو اس وقت موجودہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے اسی کو ہوگا جس طرح پہلے ہوا۔ لیکن کیا ہندوستان یہ کرے گا؟ ملین ڈالر کوسچن ہے۔ اگر انڈیا کا لیگل ایکشن انٹرنیشنل کورٹ، فورمز یا یونائٹڈ نیشن ایجنسیز تک جائے تو پاکستان کا کے اوپر ڈپلومیٹک پریشر بہت زیادہ بڑھ سکتا ہے۔ انڈیا کا کاؤنٹر ٹیرر لیجٹمیسی نیریٹو پر گلوبل بیکنگ حاصل انڈیا جا کے کر سکتا ہے، جو لگتا ہے کہ وہ اسی طرف جا رہے ہیں۔ اور پاکستان کا انٹرنیشنل امیج ٹیرر فائنینسنگ اور بیکنگ سے لنک ہو سکتا ہے، کیونکہ انڈیا اس کو بہت ہیولی پش کر رہا ہے، اور ایف اے ٹی ایف کی سینکشنز دوبارہ پاکستان کے اوپر لگ سکتی ہیں۔ یہ بات بھی ذہن کے اندر رکھیے۔
फाइनल टेक अवे एक बड़ी कॉम्प्लेक्स सिचुएशन है कि अजीज़ान अमन ये इशू सिर्फ और सिर्फ एक कोर्ट केस नहीं है, ये बात वाज़ेह कर लीजिए, बल्कि स्ट्रैटेजिक, डिप्लोमेटिक, मिलिट्री और मीडिया नैरेटिव का एक बहुत बड़ा बैटलफील्ड बन चुका है ये मामला इस वक़्त। इंडिया फॉर्मल लीगल चार्जेस यूज़ कर रहा है, ठीक है? पाकिस्तान फोकस कर रहा है कि नहीं हमने नहीं किया, बस डिनायल के ऊपर उनका फोकस है और डिप्लोमेटिक पुश बैक के ऊपर फोकस है, लेकिन डिप्लोमेटिक स्ट्रेंथ तो फिर और पैसा भी इंडिया के पास ज़्यादा है। रीजन में ये ट्रस्ट डेफिसिट और सिक्योरिटी डिलेमा को और मजीद गहरा करता है, लेकिन इसको पाकिस्तान की फौज या पाकिस्तान की मिलिट्री लीडरशिप जो है वो यूज करेगी अपने आप को स्ट्रेंथन करने के लिए, अपने पीछे अवाम को खड़ा करने के लिए। और ये वही पॉइंट है जहां हम केस को सिर्फ दो मुल्कों के बीच पॉलिटिक्स तक नहीं रोक सकते, बल्कि इसका इम्पैक्ट पूरे के पूरे जनूबी एशिया, साउथ एशिया की जियो पॉलिटिक्स के ऊपर होता है। ये बात भी ज़हन के अंदर रखिए, ठीक है? अब आप कमेंट्स के अंदर ज़रूर बताइए कि क्या ये चार्जेस लीगल बेसिस के ऊपर आपको क्रेडिबल लगते हैं? क्या ये स्टेप इंडिया पाकिस्तान टेंशन को पीसफुली रिज़ॉल्व करने के अंदर मदद करेगा? क्या इंटरनेशनल फोरम्स को इस केस को सीरियसली लेना चाहिए, नहीं लेना चाहिए? क्या पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट जो है वो इस मामले को अपने आप को स्ट्रेंथन करने में और अवाम को अपने पीछे खड़े करने के लिए इस्तेमाल करेगी और इमरान खान से तवज्जो हटाने के लिए इस्तेमाल करेगी? क्या लगता है आपको? कमेंट्स के अंदर बताइए। और क्या आप चाहते हैं कि इसके ऊपर मजीद तहकीकाती रिपोर्ट मैं आपको प्रेजेंट करूं और वो एंगल प्रेजेंट करूं जो कि कहीं भी रिपोर्ट नहीं किए जा रहे, तो तभी मुझे बताइएगा। अब तक के लिए सिर्फ इतना ही। मजीद ब्रेकिंग न्यूज और तज्जियों के लिए चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो पसंद आई है तो इसको शेयर कीजिए। और अगर आप प्राइवेट व्लॉग्स और वीडियोस देखना चाहते हैं, तो मेंबर बनना चाहते हैं तो जरूर बनिए, लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद है। मैं हूं आदिल राजा, आप देख रहे हैं सोल्जर स्पीक्स। खुदा